दोस्तों, पिछले कुछ दिनों के अंदर अगर आप लोग ट्विटर पर हैं तो वहाँ पर तो ज़रूर, या फिर किसी दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी कहीं ना कहीं आप लोगों की नज़र इस वीडियो पर तो ज़रूर पड़ी होगी। और ऐसा मैं इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये वीडियो वायरल ही इतनी ज़्यादा हुई है और इसकी चर्चाएं भी खूब की गई हैं, ख़ास तौर से ऐसे वेस्टर्न देश के जहाँ के मीडिया में रशिया और व्लादिमीर पुतिन को सबसे बड़े दुश्मन के तौर पर दिखाया जाता है। वहाँ के सोशल मीडिया पर तो इस वीडियो ने और इस वीडियो के जो पिक्चर्स वगैरह थे उन्होंने खूब आग लगाई है। एक ऐसा वीडियो कि जिसमें देखा जा सकता है कि मौजूदा दौर का दुनिया का सबसे ताकतवर नेता मतलब कि व्लादिमीर पुतिन एक आम से दिखने वाले मुस्लिम स्कॉलर, मुस्लिम शेख या आप उनको जो भी कह सकते हैं कि मुस्लिम धर्म गुरु, उनके सामने व्लादिमीर पुतिन अदब के मामले में टोटली सरेंडर कर चुके हैं। बाकी चीज़ें तो छोड़ ही दीजिए, बल्कि व्लादिमीर पुतिन ने तो इन मुस्लिम स्कॉलर के सामने बैठने से भी मना कर दिया। वो जब तक खड़े रहे व्लादिमीर पुतिन भी खड़े रहे, बल्कि ये मुस्लिम स्कॉलर अगले कई मिनट्स तक लंबी स्पीच देते रहे और व्लादिमीर पुतिन लगातार खड़े रहे। वो भी जिस अंदाज में जिस तरह से खड़े थे उस चीज़ ने दुनिया का ध्यान अपनी तरफ खींचा, क्योंकि उनके एक्सप्रेशंस वगैरह को देखकर तो ऐसा महसूस हो रहा था कि मानो जैसे बच्चे अपने स्कूल में किसी टीचर के सामने नर्वस कंडीशन में खड़े होते हैं और टीचर की डांट खा रहे होते हैं। इसी चीज़ ने ही इस वीडियो को न सिर्फ पल भर के अंदर दुनिया भर में वायरल कर दिया, बल्कि ज़्यादातर लोगों को ये सोचने पर भी मजबूर कर दिया कि आखिर आम से दिखने वाले ये मुस्लिम स्कॉलर कौन हैं कि जिनके साथ पुतिन का ऐसा रिश्ता है। पुतिन इनसे इतने ज़्यादा इंस्पायर क्यों हैं, इतने मुतासिर क्यों हैं। और दूसरी तरफ अगर आप लोग इन मुस्लिम शेख की स्पीच भी सुनेंगे तो उसको भी देखकर हैरानी होगी कि बाकी मुस्लिम स्कॉलर से उलट इनकी छोटी सी स्पीच में ही आप लोगों को वर्ल्ड वॉर 3, यूक्रेन, पैलेस्टाइन, इसराइल का मैटर, मिडिल ईस्ट की बाकी मुसीबतें, क़यामत का आना, दुनिया का ख़त्म होना, हर चीज़ का जिक्र मिल जाएगा। साथ ही इन्होंने अपनी इस स्पीच के थ्रू व्लादिमीर पुतिन और उनके जनरल्स या फिर उनके जो बाकी फौजी हैं उनको एडवाइस भी दी। साथियों, वैसे तो रशिया के इन शेख का जो नाम है वो इनकी अपनी ज़बान में इस तरह का है कि अगर मैं यहाँ पर लूँगा तो उम्मीद है कि गलत ही प्रोनाउंस करूँगा, इसीलिए आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। बाकी दुनिया भर में इनको आमतौर पर तलगत ताजुद्दीन या फिर तलगत ताजुद्दीन के नाम से जाना जाता है। ये रशिया के एक ऐसे सुन्नी हनफी स्कॉलर हैं कि जिनका जन्म सन 1948 में मतलब के यूएसएसआर के दौर में हुआ था। इस हिसाब से इनकी उम्र भी लगभग 76 मतलब के 76 ईयर्स हो चुकी है। इनके जो फादर हुआ करते थे वो एक लॉरी ड्राइवर थे, जबकि इनकी माँ एक फैक्ट्री में काम किया करती थी। इन्होंने जो अपनी दीनी तालीम हासिल की थी वो बुखारा से हासिल की थी, जबकि बाद में अपनी इस्लामिक हायर एजुकेशन के लिए ये दुनिया में मशहूर जो मिस्र की अल अजहर यूनिवर्सिटी है वहाँ पर भी गए थे। धीरे धीरे वक्त गुजरा और फिर अपनी काबिलियत के बलबूते पर ये इतना ज़्यादा ऊपर बढ़े और इतनी ज़्यादा शोहरत पाई कि रशिया के ग्रैंड मुफ्ती ही बन गए, मतलब कि पूरे रशिया के सबसे बड़े मुफ्ती। आज के दौर में इन्हीं को ही रशिया का मेन शेखुल इस्लाम और ग्रैंड मुफ्ती माना जाता है। साथ ही रशिया के ये जो शेखुल इस्लाम हैं ये अक्सर अपनी आइडियोलॉजीज या फिर दिए गए बयानों की वजह से भी चर्चाओं में रहते हैं। मिसाल के तौर पर LGBTQ का ही मामला ले लीजिए कि बाकी मुस्लिम स्कॉलर्स की तरह हैं तो ये भी उसके खिलाफ, लेकिन जितना ओपनली ये बोलते हैं इतना शायद ही किसी और मुस्लिम स्कॉलर्स को वेस्ट या फिर रशिया जैसे देशों में बोलता हुआ देखा जाता है। इन्होंने तो कई बार रशिया के जो कुछ मशहूर और बड़े ईसाई धर्मगुरु हैं उनके साथ यूनिटी करके इसके खिलाफ कैंपेन चलाने की भी कोशिशें की हैं, बल्कि एक दो बार जब इससे रिलेटेड कोई परेड वगैरह प्लान की गई थी तो अपने सपोर्टर्स के जरिए से और ईसाइयों की यूनिटी की मदद से इसको काउंटर करने का फैसला किया था। इसके अलावा रशिया का यूक्रेन के ऊपर जो अटैक था उसको भी इन शेखुल इस्लाम ने खुलकर सपोर्ट किया था और इसको एक जायज कदम करार दिया था। साथ ही रशिया के ये ग्रैंड मुफ्ती यूरेशियनिज्म की आइडियोलॉजी पर भी यकीन रखते हैं, मतलब इनके मुताबिक रशिया ना तो यूरोप से बिलोंग करता है और ना ही एशिया से, बल्कि हिस्टोरिकली रशिया की अपनी पहचान है और ये अपने आप में एक अलग सिविलाइजेशन है। अगर आप लोग इंटरनेट पर इनके नाम को सर्च करेंगे और इनकी पुरानी जिंदगी को खंगालने की कोशिश करेंगे तो आप पाएंगे कि ये अक्सर ही वक्त वक्त पर व्लादिमीर पुतिन के करीब ही नजर आए हैं। पहले भी कई बार व्लादिमीर पुतिन या तो इनसे मिलने जा चुके हैं या इनको मिलने बुला चुके हैं, मतलब इन लोगों की मीटिंग या फिर प्राइवेट कन्वर्सेशन इंटरनेट पर नजर आती हैं।
موجودہ وائرل ہونے والی اسپیچ پر بھی نظر ڈالی جائے تو اس میں شیخ الاسلام نے سب سے پہلے تو جو رشین ٹروپس ہیں جو آلریڈی یوکرین وار میں الجھے ہوئے ہیں ان کو موٹیویٹ کرنے کے لیے فلسطینی لوگوں کے اسٹرگل کا ذکر کیا، اور اس کے علاوہ ولادیمیر پوتن کے ان الفاظوں کو بھی دہرایا کہ رشیا کو کانکر کرنا یا پھر اس کو توڑنا ناممکن بات ہے، ہم نے ہر سینچری میں یہ پروف کیا ہے، ہم پیرس پہنچے، برلن پہنچے، اسٹاک ہوم پہنچے، اور اب کوئی بھی بارڈر ہماری میزائل رینج سے باہر نہیں ہے۔ انہوں نے آگے کہا کہ تمام رشین لوگ انکلوڈنگ مسلمز اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ ہم ہی جیتیں گے کیونکہ سچائی ہمارے ساتھ ہے، اور اب تو صرف ہمارا کانسٹیٹیوشن ہی ریسٹور نہیں ہوا ہے، مطلب فیتھ ان گاڈ کو ریکگنائز کرنے لگا ہے، بلکہ جو ہم اینتھم گاتے ہیں اس میں بھی کلیم کرتے ہیں کہ گاڈ پروٹیکٹس آر کنٹری، مطلب کہ گاڈ ہی ہمارے دیش کی حفاظت کرتا ہے۔ رشیا کے شیخ الاسلام نے فلسطین کا بھی ذکر کیا اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ لوگ پوچھتے ہیں کہ کیا تھرڈ ورلڈ وار ہونے والی ہے، کیا دنیا ختم ہونے والی ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے سائنٹسٹ کے بارے میں بھی ذکر کیا کہ وہ لوگ بھی ڈسکور کر رہے ہیں، ریسرچ کر رہے ہیں کہ دنیا خاتمے کی طرف بڑھ رہی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہا ہے، اور ایز اے بلیور ہمارا یقین ہے کہ جب تک دنیا میں ایک بھی ایسا انسان باقی ہے کہ جو گاڈ کو پکارتا رہے، خدا کو پکارتا رہے، تو جب تک وہ خدا کی طرف واپس نہیں جائے گا تب تک یہ کچھ بھی نہیں ہونے والا ہے۔ ویسے دوستو آپ لوگوں کو بتا دوں کہ بھلے ہی ان مسلم اسکالر مطلب کہ رشیا کے گرینڈ مفتی کے ساتھ جو ولادیمیر پوتن ہیں وہ اسپیشل اور پرسنل رشتے شیئر کرتے ہیں، مگر اس کے علاوہ بھی اگر آپ لوگ پچھلے کچھ سالوں کی پولیٹکس پر نظر ڈالیں گے تو پائیں گے کہ ولادیمیر پوتن مسلم اسکالرز یا پھر مسلم ریلیجن سے جڑی ہوئی باقی چیزوں سے بھی کافی قریب نظر آئے ہیں۔ مثال کے طور پر ابھی کچھ وقت پہلے بھی کچھ ایسے ویژول سامنے آئے تھے کہ جس میں دیکھا جا سکتا تھا کہ ولادیمیر پوتن چیچن کے جو لیڈر ہیں مطلب کہ رمضان قادیروف، ان کے ساتھ ایک قرآن کے پاس کھڑے ہوئے ہیں جہاں پر انہوں نے نہ صرف اس کو بڑے ادب سے چوما بلکہ بڑے ہی کیئرفل یعنی ادب کے ساتھ اس کو ہاتھ میں بھی لیا۔ اس سے پہلے جب یورپ کے کچھ دیشوں میں فری اسپیچ کے نام پر پروفٹ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی گستاخی کو لے کر بھی کافی چرچائیں ہو رہی تھی، اس وقت بھی ولادیمیر پوتن نے اس میٹر پر سخت اسٹینڈ لیا تھا۔ اب ان تمام چیزوں کو لے کر ولادیمیر پوتن کے دل میں کیا ہے یہ تو کوئی نہیں بتا سکتا، لیکن ہاں ان تمام چیزوں کا جو پولیٹیکلی فائدہ ہے وہ یہ نظر آتا ہے کہ رشیا کی ایک بہت بڑی آبادی اب مسلم آبادی ہے۔ رشیا ایک ایسا دیش بھی ہے کہ جو دنیا میں سب سے زیادہ زمین رکھنے کے باوجود بھی پاپولیشن کرائسس سے گزر رہا ہے، مطلب کہ ہر گزرتے وقت کے ساتھ اس کی آبادی کم ہوتی جا رہی ہے، اور اس میں بھی بڑا فیکٹر یہ ہے کہ جو چند مسلم علاقے ہیں وہاں کی آبادی اتنی تیزی کے ساتھ نہیں گر رہی ہے یا پھر گر ہی نہیں رہی ہے، جس کا مطلب یہ بنتا ہے کہ آنے والے دور میں مسلم آبادی اور بھی زیادہ بڑھتی چلی جائے گی، مطلب کہ ٹوٹل آبادی کے 50% کو بھی کراس کر جائے گی۔ ایون موجودہ دور میں بھی حالات ایسے ہیں کہ جو رشیا یوکرین میں وار لڑ رہا ہے، خاص طور سے جو زمینی جنگ چل رہی ہے، اس میں سارے معاملات، اس میں ساری ٹکر صرف اور صرف مسلم فائٹرز نے ہی روک رکھی ہے۔ یہ مسلم فائٹرز وہ ہیں کہ جن کا تعلق چیچنیا یا پھر داغستان وغیرہ سے ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ لوگوں کو اس ٹاپک سے ریلیٹڈ بہت کچھ جاننے کو ملا ہوگا۔ ویڈیو اگر انفارمیٹیو لگی ہو تو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ایسے ہی نالجبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔